अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम सियासत और रियासत में आपको खुशामदीद कहेंगे। मैं हूं आपकी मेज़बान नीलम चौधरी और मुल्क की सियासत में एक बार फिर से डील और डील की बातें हो रही हैं। शहबाज शरीफ ने 4 अफराद की डील मांगी है। एक दावा किया गया शहबाज शरीफ के जानिब से मुल्क की सियासत में जो एक ये उभार आया है, ये हकीकी मायनों में सही सिमत की तरफ जाएगा या कि ये एक मसनूई सा ये उबाल है जो आया है। और सबसे बड़ी बात यह कि पाकिस्तान सियासत में जो है हर कुछ अरसे के बाद डीलों के गिर्द क्यों घूम रही है। हुकूमती रहनुमाओं का 4 नून लीगी अरकान पर जो इल्ज़ाम लगाया गया, माइनस नवाज शरीफ के लिए किसने किससे राब्ता किया है, फिर से अचानक डील की बातें क्यों की जा रही हैं, आवाज़ें तहरीक इंसाफ के अंदर से भी उठ रही हैं। यही नहीं कि सिर्फ नून लीग की ही बात की जा रही है। हुकूमत का नून लीग में जो इख्तलाफात के दावे जो किए जा रहे हैं, लेकिन उनके अपने अंदर इत्तेहादियों की क्या सूरत हाल है और अपने जो बुज़ुर्ग हैं उनकी क्या सूरत हाल है, ये भी हमने देखा है। जो बयानात सामने आ रहे हैं, शोकाज नोटिस दिए जा रहे हैं। फवाद चौधरी बताएं कौन सी जो शख्सियत है उससे मुलाकात हुई है। शाहिद खान अब्बासी ने डायरेक्टली पूछ लिया है उनका जिस तरीके से कहना है कि उस शख्सियत का नाम बताया जाए। और सबसे बड़ी बात ये है कि उनका ये कहना है कि जब हाथ हटेगा बैसाखी हटेगी, नंबर्स गेम पूरे हो ही जाएंगे। बड़ा दावा किया शाहिद खान अब्बासी की जानिब से खुलकर। और जो बात जवाब दिया गया शहबाज गिल की जानिब से, उन्होंने कहा शरीफ डॉक्ट्राइन ये है कि हर वक्त हर किसी से हर चीज़ मांगते रहो। और जो बातें शहबाज गिल की जानिब से की जा रही हैं, जो डील की बातें की जा रही हैं, नून लीग को लेकर 4 नाम सामने रखे जा रहे हैं। उन्होंने कहा है कि डील मिलने की बात जो कर रही हैं, ये बताएं कि जो डील चाहिए है वो माइनस नवाज शरीफ के तहत ही इनको चाहिए है। ये बात बड़े वसूख से की गई है। शरीफ खानदान और डील की कहानियां असल में हकीकत क्या है, फसाना क्या है, आज इन्हीं पॉइंट पर प्रोग्राम में बात करेंगे। क्योंकि डील की खबरें, महंगाई और अगर हम बात कर रहे हैं गुड गवर्नेंस की, क्या इससे तवज्जो हटाने की एक कोशिश है हुकूमत की? अदम एतमाद की तहरीक आएगी या नहीं? अपोजिशन क्यों तहरीक अदम एतमाद के हवाले से ऐलान करने में नाकाम अभी तक नजर आती है? मेरे साथ मौजूद है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा सेनेटर गौस मोहम्मद नियाज़ साहब, और मेरे साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मौजूद हैं शौकत बसरा साहब। बहुत शुक्रिया दोनों मेहमानों का। सबसे पहले गौस नियाज़ साहब आपसे आगाज़ करना चाहूँगी। ये जो डील की बातें की जा रही हैं, 4 नाम सामने रखे हैं, यही कहा जा रहा है कि शहबाज शरीफ ने 4 अफराद की डील मांगी है और 4 अफराद के हवाले से 2 का तो नाम भी बता दिया है कि जो फ्रंट पे होती हैं, पूछने की जरूरत नहीं है। फवाद चौधरी बड़ा कॉन्फिडेंटली इस बात में कह रहे हैं। आपसे जानना चाहूँगी कि है क्या असल में, हकीकत में क्या वाकई माइनस नवाज शरीफ की बातें हो रही हैं, तो उसमें हकीकत भी है, माइनस नवाज शरीफ को आगे लेकर चलना होगा? हाँ, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। देखिए मैडम, बात ये है कि ये एक फासिस्ट हुकूमत है और इसका काम सिवाय इल्ज़ाम तराशी और झूठ बोलने के और कोई काम नहीं है। अब और जो जुर्म ये करते हैं उसका इल्ज़ाम जो हमेशा ही अपोजिशन पे लगाते हैं। अब देखें कि इन्होंने अभी बात की कि जी 4 अफराद की डील की उन्होंने इस्तिता की है नून वालों ने, हालांकि ये जो वो खुद कर रहे हैं। आपको ये पिछले महीने 4-5 वज़रा जाके GHU मिले, कुछ मुख्तदिर को उनसे बात हुई है, क्या गिले शिकवे की इमरान खान की, उन्होंने क्या बातें की हैं, क्या उनके साथ रिस्पांस मिला है, और ये चीज़ सबको पता है। और इमरान खान ने अपनी कैबिनेट में उन वज़ीरों से नाराज़ भी हुए हैं कि आप क्यों गए थे मेरे नोटिस में लाए बगैर। उनमें से एक परवेज खटक भी थे, कुछ फवाद चौधरी भी थे, 2 और थे, और ये तो सबको पता है ना। लेकिन इसका तो खुलकर इजहार कर दिया गया था सेनेटर साहब, जब मेजर जनरल की जानिब से, आबिद खान की जानिब से कहा गया था कि जो ये कहते हैं कि हमारी डील हो रही है, चाहे अपोजिशन की जानिब से कहा जाता है या हुकूमत की जानिब से कहा जाता है, जो ये कहते हैं और ये बात वसूख से कहते हैं, उनसे सबूत भी मांगे और हमें भी ला के दिखाएं। नहीं, वो तो देखो जी, इस बात तो कोई शक नहीं कि परवेज खटक मिले हैं और खान साहब ने वो ये चीज मीडिया भी आई थी कि खान साहब उनसे नाराज भी हुए हैं। तो इनके बंदे जाके उनसे मुफ्ती को से मिलते हैं कि जो मौजूद खान साहब गवर्नेंस नहीं कर रहे, खान साहब हुकूमत नहीं सही कर रहे, इसकी वजह से हम भी अपने हलकों में जाते हैं तो हमें भी प्रॉब्लम होते हैं, लोग हमारे ऊपर पत्थर फेंकते हैं, हमारे खिलाफ एहतजाज करते हैं, हमारा हलकों में जीना दूभर हो गया है। तो वो खुद डील के बंदे बात करते हैं। हमारी तो डील तो देखो 4 साल तो तकरीबन हुकूमत में होने को हैं, और 4 साल में जितनी सहूलियतें मैंने बर्दाश्त करनी थी और जितनी पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन हमारी होनी थी वो तो हो गई।
اب تو دیکھو نا، ان کے ڈیل مانگنے کا وقت ہے، یہ ڈیل مانگنے کا وقت ہے، اور یہ اپنے ان کے 15-16 ایم ایل ایز جو ہے وہ ہمارے سے رابطے میں ہیں، اور پھر نور عالم صاحب نے جو ان کے ایم ایل اے ہیں، ان کے اپنے ایم ایل اے، ہمارا نہیں، کہ اپنے ایم ایل اے کے جو 3 فرنٹ ڈور پہ بیٹھے ہیں، وہ جو لوگ وزراء ہیں، ان کی ہمیشہ ایڈمٹ آئیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جتنے مین ڈی ہیں وہ سارے ہمیشہ حکومت میں رہتے ہیں، اور ہر دور میں حکومت رہے ہیں، چاہے پرویز مشرف کا دور ہو، پیپلز پارٹی کا ہو، ہمارا دور ہو، پی ٹی آئی کا دور ہو۔ اب ان کو پتہ ہے یہ پی ٹی آئی کی حکومت ختم ہونے والی ہے، تو وہ دوبارہ ہمارے سے یا نواز شریف صاحب سے رابطے میں ہیں۔ ان کی طرف نور عالم نے اشارہ کیا ہے کہ جی تم نام اس سیل میں ڈالو، ان کو پتہ ہے کہ یہ لوگ چھوڑ جائیں گے، اور یہ وقت کے ساتھ ساتھ اپنا پیندرا بدل لیتے ہیں، کوئی نہ کوئی ایکسکیوز بنا لیتے ہیں کہ جی یہ ہو گیا ہوگا، ہم پارٹی چھوڑ کے جا رہے ہیں۔ تو ان کا اشارہ تھا یہ اپنے اندر جو ہے، اور پھر پارلیمانی میٹنگ کے دوران عمران خان نے، اور جس طرح ان کے پرویز خطاب کے مابین جو فرض کا تبادلہ ہوا وہ سب کے سامنے ہے، میڈیا میں بھی پایا ہے، تو یہ اپنی نالائکی چھپانے کے لیے، اور اپنے کیونکہ سب کو پتہ چل گیا کہ یہ لوگ جانے والے ہیں، اور یہ جو آرٹیفیشل طور پہ ان کو اکٹھا کیا گیا تھا وہ بانڈ ختم ہونے والا ہے، تو اس لوگوں کی اس سے توجہ ہٹانے کے لیے وہ کہتے ہیں کہ جی -4 کے کوئی شوشہ چھوڑتے ہیں، اور کبھی کہتے ہیں کہ جی 4 بندے، کہتے ہیں جی 4 بندوں کو رہتے کرو، ہمیں 4 بندے نون کے انہوں نے رابطہ ہمارے سے کیا ہے۔ ہمارا بھائی آپ تو مطلب کیا کہتے ہیں، آپ تو حکومت ختم ہونے والی ہے، آپ تو فارغ ہونے والے ہیں، تو ہم آپ سے کیوں رابطہ کریں گے؟ اگر وہ اس سے کریں گے جو جس کی حکومت آنے والی ہے۔ تو دوسرا جو فواد چودھری اور شیخ رشید ہیں، ان کو بیان دیتے ہوئے کچھ مطلب ہے ذمہ داری کا احساس کرنا چاہیے کہ ایک تصور بن گیا ہے کہ جی یہ جب بھی کوئی اسٹیٹمنٹ دیتے ہیں تو اس کے پیچھے جو ہے اسٹیبلشمنٹ کا ہاتھ ہوتا ہے۔ تو جو ڈی جی ایس بارے پچھلی دفعہ یہی کہا تھا کہ خدا را ہمیں جو ہے وہ اس ڈیل میں جو ہے شریک نہ کیا کریں، اور اس کو ڈسکس نہ کیا کریں، اور یہ اگر نہیں کریں گے تو یہ آپ کی بڑی مہربانی ہوگی۔ لیکن یہ پھر لوگ باز نہیں آتے، اپنی نالائکی اور ناریاں اتنی ہیں کہ پھر اشارہ کرتے ہیں اسٹیبلشمنٹ کی طرف کہ 4 بندے ڈیل مانگ رہے ہیں، 4 بندے مائنس کر کے، تو باقی جو 4 ممبران ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہم آگے آنے کو تیار ہیں۔ دیکھو پارٹی کے ایک میاں نواز شریف صاحب کو مائنس کریں گے تو پارٹی نہیں رہے گی، اور یہ ان سے پارلیمنٹرین کو پتہ ہے، تو ایک کامن سینس ہے کہ وہ کیوں مائنس شریف بیان سامنے آتا ہے نہ آتا ہے۔ دیکھیں پارٹی صدر ہیں شہباز شریف، وہ کوئی بیان جاری کرتی ہیں، جو نائب صدر ہیں مریم نواز اس کو آ کے ریجیکٹ کر دیتی ہیں، تو اختلافات تو اسی طریقے سے سامنے آتی ہیں نا۔ غوثیہ صاحب میرے ساتھ ہی موجود رہیے گا، کیونکہ حکومتی معاملات، جو حکومتی موقف جو سامنے آ رہا ہے، اس میں ہم نے یہ دیکھا ہے کہ جو حکومت کی جانب سے کیا کوئی ڈیل کی آفر کی گئی ہے، جس طریقے سے بات کی جا رہی ہے کہ ڈیل دیتے ہیں پاکستان کی عوام کا جو ہے وہ پورا پیسہ واپس کرے، پاکستان کے قانون کے مطابق سزا بھگتیں، اس کے بعد جہاں جانا چاہیں جا سکتے ہیں۔ یہ ڈیل کی آفر کیا واقعی حکومت کی جانب سے جو کی گئی ہے، اور اس کو اپوزیشن کس طرح سے لے رہی ہے؟ کیونکہ اپوزیشن جس طرح سے اپنے معاملات کو لے کر چل رہی ہے، اور جو باتیں کی جا رہی ہیں، جس طریقے سے غوث نیازی صاحب نے بھی کہا ہے، شہباز گل ہیں یا شیخ رشید ہیں یا فواد چودھری ہیں، جو بیانات دیے جا رہے ہیں، ان بیانات کے ملکی سیاست پر کیا اثرات مرتب ہوں گے، اور یہ بیانات کس حد تک ملکی سیاست کو نقصان پہنچا سکتے ہیں؟ کیونکہ حکومت کی اگر بات کی جائے، مہنگائی کے معاملات کی اگر بات کی جائے، تو حکومت کے ساتھ جو مہنگائی کے معاملات چل رہے ہیں، پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں 11ویں دفعہ جو ہے اضافہ ہوا ہے، یہ بھی دیکھا جا رہا ہے۔ تو غوث محمد نیاز صاحب، میرا سوال آپ سے یہی ہے کہ ابھی آپ نے کہا ہے کہ نواز شریف مائنس کر دے تو نون لیگ ہے ہی نہیں، لیکن کچھ نہ کچھ کہیں نہ کہیں اختلافات سامنے ہیں۔ حکومت کی جانب سے کوئی ڈیل کی آفر آپ کو کی گئی، کہا گیا ہے کہ قانون کے مطابق سزا بھگتے، پاکستانی عوام کا پیسہ پورا کرے، پھر جہاں جانا چاہیں جا سکتے ہیں، اس طرح کے کچھ معاملات سامنے آئے ہیں؟ کیونکہ یہ بھی باتیں گردش کر رہی ہیں، کبھی حکومت آپ لوگوں کے ساتھ ڈیل کرنے کی بات کری، کبھی آپ لوگوں کی بات کی جا رہی ہے کہ آپ لوگوں کی کہیں ڈیل ہو رہی ہے، 4 لوگوں کو نامینیٹ کیا جا رہا ہے، بڑی کنفیوژن پھیلی ہوئی ہے پاکستانی سیاست میں۔ ہمارے ہم کیوں ڈیل کی بات کریں گے؟ ہمارے پہ جو انہوں نے کرپشن کے الزام لگائے تھے، الحمدللہ ہم تقریباً سے بری ہو چکے ہیں، اور جو عدالتوں نے انہوں نے 3 سال ہمیں نیب کی، اب دیکھو ہماری جتنی سینئر لیڈرشپ ہے، حمزہ شہباز ہیں، شہباز شریف ہے، مریم نواز ہے، سعد رفیق ہے، خواجہ آصف ہے، حسن اقبال ہے، رانا ثناءاللہ ہیں، ان پہ کیا کیا الزام نہیں لگائے گئے، اور کسی پہ کچھ ثابت ہوا ہے؟ کچھ بھی ثابت نہیں ہوا کسی پہ۔ اور پھر جو عدالتوں نے ریمارکس دیے
ان کے تحقیقاتی اداروں کے خلاف، نیب کے خلاف اور IFI کے خلاف، اور انہوں نے بڑے سخت، خاص طور پر خواجہ سعد رفیع کے معاملے میں تو بہت سخت آبزرویشن دی ہے کہ آپ تصور اور یہ کلیئر کٹ کھائے کہ آپ لوگ جو ہے نا تیاری نہیں کرتے اور وہ جھوٹے کیس بناتے ہیں، اس کے بعد ادارے کی کیا کریڈیبلٹی رہ جاتی ہے؟ تو ہمارے پہ تو کوئی الزام ہی نہیں ہے، کچھ ثابت چیز ہوتی تو پھر ہم کہتے ہیں نا کہ جی ہم یہ چیز دینے کو تیار، ہم باہر جانے کو تیار ہیں، ہمیں ڈیل دی جائے، جب ہمارے پہ ثابت کوئی نہیں ہوا۔ اور ہمارے پہ جھوٹے الزام کی وجہ سے شہباز شریف صاحب نے جو کیس کیا تھا ادھر لندن میں اخبار کے خلاف، اب انہوں نے معافی مانگی ہے، ایک چینل نے وہاں کے معافی مانگی ہے، اسی طرح ناصر بٹ ہیں، ان پہ الزام لگا ہے، ان کی بھی انہوں نے معافی مانگی ہے، اور 3-4 دن پہلے بھی انہوں نے ایک کسی اور جرنلسٹ کے خلاف جو چینل نے معافی مانگی ہے۔ تو یہ جھوٹ کو یہ پلندہ ہوتا ہے جو سارے چینل گھڑ کے اور شام کو لوگوں کو ایک دماغ جو ہے یہ ڈالتے ہیں کہ جو شریف برادران کرپشن کر گئے، اتنا پیسہ لوٹ کے لے گئے، منی لانڈرنگ کر گئے۔ کوئی دیکھو نا، ڈیوڈ روز جو ڈیلی میل کا ہے، اس نے اس مطلب معافی مانگی ہے، سزا ہوئی ہے۔ شہزاد اکبر صاحب جو جتنے ہیں، شہزاد اکبر صاحب جو ہے وہ کتنے انہوں نے الزام ہمارے پہ لگایا لیکن ثابت نہیں ہوئی، ان کا تعلق ڈیوڈ روز سے ثابت ہوگا، اس کو کہا کہ آپ پر اس نے ساری خبر چھپائی تھی شہباز شریف کے خلاف، منی لانڈرنگ کے خلاف۔ اب لندن عدالت کا کلیئر کٹ یہ لکھنا کہ شہباز شریف صاحب پر کوئی منی لانڈرنگ ثابت نہیں ہوئی ہے، تو میرے خیال میں موجودہ جو ہمارے یہ جو حکمران ہیں اور ان کے جو چمچے کرچے ہیں، ان کے منہ پہ تمانچہ ہے، تو ان کو ایک مطلب ہے کہ 3 دفعہ معافی مانگ چکے ہیں مختلف چینل اور ان کے اپنے بندے کہ جی ایسی ہم نے جو منی لانڈرنگ کا الزام لگایا ہے، اور یہ ہماری پاکستان کی عدالتیں نہیں، یہ لندن کی اور دوسری جو یورپین عدالتیں انہوں نے کی سامنے، تو یہ تو ہماری گریٹنس ہے کہ ہم ان کو معاف کر دیتے ہیں، اگر معاف نہ کرے تو ان کو ہزاروں پاؤنڈ جرمانہ ہو سکتا ہے ان سب۔ سینٹر صاحب، جو باتیں سامنے آ رہی ہیں، جو برطانیہ سے معاہدہ ہونے جا رہا ہے، کیونکہ یہی بات میں آپ سے بھی جاننا چاہوں گی کہ جو معاہدہ ہونے جا رہا ہے، حکومت سے بھی پوچھنا چاہوں گی کہ اس معاہدے کے تحت انہوں نے کیا عمل درآمد کیا، اس معاہدے کو کس طریقے سے لے کے جائیں، کیونکہ جو بھی سزا یافتہ ملزمان ہیں ان کے تبادلوں کے حوالے سے جو سیاسی پناہ حاصل کی گئی ہے، اس حوالے سے حکومت کیا انیشیٹو لے گی؟ جو رپورٹ، کیا حکومت واقعی ہی میاں محمد نواز شریف کو واپس لانے میں سنجیدہ ہے؟ جو کمیٹی بنانے کے حوالے سے بات کی جا رہی تھی اور کہا جا رہا تھا کہ کمیٹی تشکیل دی جائے گی، میاں محمد نواز شریف کو واپس دیا جائے گا، جنہوں نے کلیئرنس دی، ان کو جو سرٹیفکیٹ دیا جس میں یاسمین راشد صاحبہ جو ہیں اور وہ بھی موجود تھیں، جو نواز شریف کے ڈاکٹر تھے وہ بھی موجود تھے، تو حکومت کے جانب سے بھی معاملات جو ہیں وہ سامنے رکھے جانے چاہیے۔ تو جو باتیں سامنے آ رہی ہیں، یہی باتیں سامنے آ رہی ہیں کہ حکومت کیا اس طرح سے سیریس ہے ان تمام تر معاملات کو لے کر؟ سیاسی صورتحال سب کے سامنے ہے، جو ملکی سیاست جس جانب جا رہی ہے، اور حکومت جو مہنگائی کے معاملات کو کنٹرول کرنے میں ناکام نظر آتی ہے، عوام شدید پریشان سے دوچار ہے، تو کیا یہ مہنگائی کو کنٹرول کرنے کے حوالے سے جو بیانات ہیں اس وجہ سے دیے جا رہے ہیں؟ عثمان نیاز صاحب، جو ایک بات کی جا رہی ہے برطانیہ کے ساتھ ڈیل کی جائے گی، جو ملزمان ہیں ان کے تبادلے کے حوالے سے سیاسی پناہ گاہ جو حاصل کی گئی ہے، آپ کو لگ رہا ہے کہ جو نواز شریف صاحب کے ڈاکٹر ہیں انہوں نے بھی کہا تھا کہ اب ان کا آپریشن ہونا بہت ضروری ہے، حکومت کی تو خیر سنجیدگی پہ بہت سارے سوالات اٹھائے جا رہے ہیں ان کی واپسی کو لے کر، لیکن یہی کہا گیا تھا کہ ان 2 سالوں میں، آپ کو بھی پتہ ہے وہاں پہ برطانیہ میں ایسا تو بالکل بھی نہیں ہوا کہ کورونا کو لے کے 2 سالوں میں بالکل کوئی آپریشن نہیں ہوا ہوگا، تو نواز شریف صاحب نے سیاسی پناہ حاصل کی ہے، وقت اور ضرورت کا تقاضا نہیں ہے کہ وہ واپس آئیں اور پارٹی کی باغ دور سنبھالے، بجائے اس کے کہ اسی طرح کی ڈیل اور ڈیل کی باتیں گردش کرتی رہیں اور نون لیگ جو ہے وہ سٹیک پر لگ جائے، 4 لوگوں کے نام لیے جائیں مائنس نواز شریف کی باتیں گردش کریں؟ دیکھیں جی، جب میاں صاحب یہاں سے گئے تھے تو انہوں نے اپنا ایک میڈیکل بورڈ بنایا تھا، اور اس بورڈ کی ریکمنڈیشن تھی، اور ان کی جو ہیلتھ منسٹر پنجاب کے یاسمین راشد صاحب نے میڈیا پہ آ کے کہا تھا کہ جو نواز شریف صاحب کی بیماری ہے، جو ہمارے بس اس کا علاج پاکستان میں ممکن نہیں ہے، کو ان کو باہر بھیجنا چاہیے۔ یہ ہم نے بورڈ نہیں بنایا تھا، انہوں نے بنایا تھا۔ نہیں، وہ تو بورڈ کے متعلق تحقیقات ہوگی، لیکن میرا سوال یہ ہے کہ 2 سالوں برطانیہ میں کوئی آپریشن نہیں ہوئے کووڈ کے دوران۔ دیکھو آپریشن ہوا لیکن پرائرٹیز ہیں ان کی، تو اس کا بھی حال کورٹ نے یہ لکھا تھا کہ کورٹ نے کہا تھا کہ اگر
वो समझे, हुकूमत समझे कि मियाँ नवाज शरीफ ठीक हैं और बिल्कुल उनकी जो बीमारी ख़त्म हो गई है, तो हुकूमत पाकिस्तान जो है वो रब्ता करेगी मियाँ नवाज शरीफ साहब के पर्सनल फिजिशियन से, और फिर पर्सनल फिजिशियन अगर वो कहेगा कि हाँ मियाँ साहब ठीक हैं, जाने के फिट हैं, तो फिर अगर मियाँ साहब नहीं आते तो वापस लाएं। देखो ये अंदर से तो जब मियाँ साहब को कहते हैं कि मियाँ साहब वापस आए, और जब मियाँ साहब ऐलान करते हैं, और जब उनके या सादिक साहब या कोई दूसरा हमारे पार्टी के बंदा अनाउंस करता है कि मियाँ साहब आ रहे हैं, तो ये लोग थर थर कांपते हैं। इनको पता है कि मियाँ नवाज शरीफ साहब वापस आएगा तो एक भूचाल सा आएगा, सियासी भूचाल। और इसका बिला देखो पूरी एक कैबिनेट की मीटिंग में नवाज शरीफ डिस्कस होता है कि जी वो आ रहा है, उनकी उसको डील जा रही है, उनको ऐसे कोर्ट से उनको जो है रिलीफ दिए जाने लगा है। जब मुल्क का प्राइम मिनिस्टर ऐसी बातें करें तो आप बाकी वज़रा के क्या हाल होंगे। तो ये खुद तो नहीं चाहते कि मियाँ साहब आए, लेकिन मियाँ साहब ने ये है कि मियाँ साहब, बल्कि मियाँ साहब की जो हमारी जो अपनी एग्जीक्यूटिव बॉडी मीटिंग है, उन्होंने रिक्वेस्ट की मियाँ साहब से कि आप अपना इलाज करा के आएँ। और जहाँ तक है कि लंदन में कोई ऑपरेशन नहीं हुआ, ऑपरेशन बिल्कुल हो रहे हैं, और उनकी प्रायोरिटीज हैं कि जो मोस्ट अर्जेंट है वो पहले कर रहे हैं। उन्होंने प्रायोरिटीज तय की है। मियाँ साहब को जो ऑपरेशन की डेट है वो पाइपलाइन में है, और हो सकता है। आपका कहना है कि हुकूमत ही नहीं चाहती कि मियाँ साहब वापस आए, पाकिस्तान में वापस आए इलाज करवा के और ये सारे मामला चले, जबकि मेरे साथ ही मौजूद रहेगा, क्योंकि जो हुकूमत की जानिब से बयानात दिए जाती हैं वो यही दिए जाते हैं। शेख रशीद साहब भी दावे करती हैं कि हम मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ को वापस लेकर आएंगे, और कभी कहा जाता है कि वीज़ा भी जारी कर दिया जाता है, टिकट पासपोर्ट के पैसे भी देती हैं, वापस आ जाएं। यही बातें जो की जा रही हैं, हुकूमती मौक़िफ़ लेती हैं। मेरे साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा शौकत बसर साहब मौजूद है। शौकत बसर साहब, मुल्क की सियासत में एक बार फिर से डील की बातें की जा रही हैं, डील के गिर्द घूम रही है। अपोजिशन की बजाय हुकूमत की जानिब से ऐसे बयानात आपको लग रहा है कि मुनासिब हैं इस तरह के बयानात देना हुकूमत की जानिब से? देखिए, गुजारिश ये है कि जब कोई कहीं आग लगती है तो धुआं उठता है। ऐसे ही बिल्कुल अगर ये बातें हुई हैं, उन्होंने भी ऑन किया है, हमने फलां जगह की है, फलां जगह की है, वैसे भी डील की फितरत तो आपको पता है कि पाकिस्तान में मुस्लिम लीग नून और डील दोनों लाज़िम व मलज़ूम है। इसके बगैर उनकी सियासत ही नहीं है, तो वो तो हर चीज़ सामने आ गई है। और ये तो क्लैरिफाई अब ये करें ना, और बाकी कुछ रिपोर्टर्स भी काम करें, कुछ सहाफ़ी साहबान भी काम करें। इतनी बड़ी न्यूज़ ब्रेक हुई है कि 4 उम्मीदवार हैं जो वज़ीर-ए-आज़म बनना चाहते हैं, तो उनमें से मियाँ साहब के साथ इन्होंने क्या हैंड किया है, कहाँ पे क्या हुआ है, कौन किसकी कॉन्सेंट था, चीफ मिनिस्टर कौन बन रहा था, तो ये इसको अब इनको बताना चाहिए कौम को। जी न्याय साहब, इसका जवाब आप देंगे? अब देखिए जी, मैं तो पहले बयास कर चुका हूँ कि कोई डील नहीं है। हमने तो जो मुश्किल वक्त गुजार लिया है, अब तो डील लेने का और डील लेने का इनका वक्त है। अब तो ये अपने आप को जिनके अपने इनके पार्टी के अंदर से आवाज़ उठ रही है कि फ्रंट लाइन वाले को इस में डाल ये भाग जाएंगे, क्योंकि जो करप्शन इन्होंने की है, और वो तो एक रिकॉर्ड करप्शन है। अब देखो, सिर्फ वाटर स्कैंडल, चीनी स्कैंडल, पेट्रोल स्कैंडल, घी स्कैंडल, और जो पिंडी रिंग रोड स्कैंडल है, और पता नहीं अभी तो ये हुकूमत में बातें सामने रहे, जब जाएंगे तो पता नहीं कितने स्कैंडल निकलेंगे। ये तो आने के बाद ये स्कैंडल इनके भी खुलेंगे, केसेस इनके भी खुलेंगे, जबकि हुकूमत कॉन्फिडेंट है अगले पूरे 5 साल के लिए भी। शौकत बसरा साहब, गौस मोहम्मद न्याज साहब कह रहे हैं कि हुकूमत ही नहीं चाहती, सीरियस ही नहीं है नवाज शरीफ साहब को वापस लाने के लिए। वज़ीर दाखिला शेख रशीद भी बड़ी बड़ी बातें करती हैं, मुआहिदा भी को तय हुआ है सजाई याफ्ता के मुलजमान के हवाले से, सियासी पनागुज़ीनों के हवाले से। क्या हुकूमत वाकई नहीं संजीदा, क्योंकि हुकूमत ने ही भेजा, रिक्वेस्ट पे भेजा, और यही कहा कि इलाज मुआवजा करके तो वो वापस आया जाए, लेकिन अब हुकूमत लाने के हवाले से भी कोई पेशरफ्त हुकूमत की कोई संजीदगी नजर नहीं आ रही। हम फॉर द सेक ऑफ आर्गुमेंट्स हम इनका आर्गुमेंट मान लेते हैं कि हम संजीदा नहीं है। एक मिनट जी शौकत बसरा साहब, मुझे आपकी आवाज वाज़ेह नहीं सुनाई दे रही। मैं ये कह रहा था, फॉर द सेक ऑफ आर्गुमेंट्स इनकी बात मान लेते हैं कि हम संजीदा नहीं है। ये 3 दफा का वजीर आजम अपने आप को क्लेम करना कि हम बड़े जमहूरी हैं। आप अदालतों से झूठ बोलकर अपने इलाज की गर्ज जाए पाकिस्तान से बाहर, और 2 साल आपका कहीं एक इलाज कहीं हॉस्पिटल में ना हो रहा, और यहाँ ये बताया जा रहा है क्लच प्लेटा उत्ते हो गई हैं, क्लच प्लेटा थल्ले हो गई हैं। अब पता नहीं अगला सांस भी है कि नहीं है, मुकदमे दर्ज होंगे वजीर आजम पे। तो ये भी तो बड़ेपन का मुजाहरा करें ना। सियासत करनी है, वजीर आजम बनना है, वजीर आला बनना है, और आप जाके इश्तहारी होके जाके बैठ के वहां पर आ जाए। इनको कौन रोक रहा है? और दूसरी बात देखिए, गवर्नमेंट
जो कर सकती है उसके ऊपर हमने वर्किंग शुरू कर दी है। उसके ऊपर गवर्नमेंट ऑफ बरतानिया के साथ भी नेगोशिएशन चल रही है, जो पहले चल रही थी, दूसरा राउंड अब हुआ है। उसके अलावा मेडिकल बाकायदा कैबिनेट मीटिंग में मेडिकल बोर्ड को बनाया गया, एडवाइस दी गई। आज मेडिकल बोर्ड ने दोबारा एडवाइस भेज दी है कि ये इश्यूज हैं हमारे पास। मैं वो मेडिकल बोर्ड की अब आपको रिपोर्ट बताता हूँ जो उन्होंने सबमिट की है दोबारा। उन्होंने कहा जी हमारे पास कोई ऐसी रिपोर्ट ही नहीं है जहाँ से हम डिटर्मिन कर सके मियां साहब बीमार है। कोई रिपोर्ट नहीं है, कोई डॉक्यूमेंट नहीं है। एक डॉक्टर का लिखा हुआ नुस्खे आ गए हमारे पास। तो अब मुझे बताइए इन हालात में क्या आर्गूमेंट है मुस्लिम लीग नून के पास या इनके वो लोग जो आप डिफेंड कर रहे हैं। तो इनको मैं समझता हूँ कि अगर सियासत करनी है, और सियासत देखिए, सियासत जो है ना एक इबादत का नाम है। सियासत आप कितनी देर झूठ बोलेंगे, कितनी देर लोगों को बेवकूफ बनाएंगे, कितनी देर नहीं चलता ये सारा कुछ। इनको सामने आना चाहिए। लेकिन आप झूठ भी इबादत समझ कर रहे हैं, झूठ भी जो बोल रहे हैं इबादत समझ कर बोल रहे हैं। ऐसा देखें, आप मेरे बड़े हैं, मैं बिल्कुल ऐसा अल्फाज इस्तेमाल नहीं करूँगा, लेकिन अफसोस इस बात का है कि बात सुने ना, मेरी गुजारिश सुन लें। जद्दा जाए तो आप खाना काबा में बैठ के झूठ बोले कि हमारी कोई डील नहीं हुई है, फिर कहें 5 साल की हुई है, फिर कहें 10 साल की हुई है, फिर वापस आ जाए, फिर माने ना। तो ये कौन करता है ये सब लोग? अच्छा नहीं, आप अपने इतने झूठ बोल चुके हैं और जितने मतलब डील हो रही है, मतलब डील हो रही है कि आपके बंदे मुख्तलिफ हुकूमत के बाद 4 वज़रा नहीं गए थे जिसका खान साहब ने नोटिस भी दिया था, और वहाँ जाके वज़रा रोए थे कि जी प्राइम मिनिस्टर साहब कोई बात हमारे नहीं मानते और मुल्क में हम अपने हल्कों में जाते हैं तो लोग हमारे जूते मारते हैं, ईंटें मारते हैं, पत्थर मारते हैं। क्या ये नहीं कहा था? नहीं, मैं बताऊं ना अपने आप को। तो आप डील वहाँ करने जाते हैं कि हमारी प्राइम मिनिस्टर से जान छोड़ो, और बात करते हैं कि जी उसके मुस्लिम लीग नून के 4 बंदे जो है ना वो गए हैं जी, उसके रब्ता कर रहे हैं। तो आपके गए जवाब करें और जनाब आपको इशारा भी है, आपके जो बंदे जो परवेज खटक साहब है और उन्होंने पार्टी के अंदर जो स्टैंड लिया पार्लियामानी पार्टी आजकल, और फिर प्राइम मिनिस्टर को इस बात का एहसास है। कल जाके वो परवेज खटक कितनी तारीफें कर रहे थे पिशावर में चल के कि परवेज खटक ने बहुत अच्छा काम किया, उसको राम करे राजी कर रहे हैं, लेकिन उनके हाथ से गेम निकल चुकी है। हमने चार दफा जो आपके जो 4 साल हो गए हमें कोई नहीं तबीयत नहीं बिल्कुल। जी शौकत बसर साहब, सवाल ये पैदा होता है कि 11 मरतबा जो है हुकूमत पेट्रोल की कीमत बढ़ा चुकी है, महंगाई के सूरत हाल आपके सामने है, मसाइल आपके सामने हैं, आप लोग लॉन्ग टर्म पॉलिसीज बना रहे हैं, नस्लों का सोच रहे हैं, वक्ती तौर पर नहीं सोच रहे, लेकिन हुकूमत के जो मामलात हैं, क्या यही बात सामने रखी जाएगी कि जो तवज्जो हटाने की कोशिश है हुकूमत की? लेकिन गौस मोहम्मद नियाज़ साहब, जो हुकूमत की बात की जा रही है, हुकूमत तो कॉन्फिडेंट है कि ये जो आप लोगों के अपने सीनियर लीडरशिप है वही एक पेज पर नहीं है, और ये तो बहुत दफ़ा पहले भी बात की गई है, नून में से शीन निकलेगी और शीन के जो मामलात हैं वही आगे चलेंगे। नवाज शरीफ साहब का अभी तक कोई इम्कान नहीं है आके बागडोर संभालने का। मरियम नवाज साहबा की जो हैसियत है नायब पार्टी सदर होने के बावजूद भी वो भी आपके सामने है, तो आप लोग चलाएंगे कैसे मामलात को? और सबसे बड़ी बात जो मेरा सवाल आपसे ये है कि तरीके एतमाद का खुलकर ऐलान करने में आप लोग नाकाम क्यों हैं अभी तक? देखिए, पहली तो बात है कि मुस्लिम लीग नून एक है और मियां नवाज शरीफ साहब उसके लीडर हैं, और उन्हीं की पॉलिसी और उन्हीं का जो हुक्म है वही चलता है, सब इस चीज़ को फॉलो करते हैं। अगर शहबाज शरीफ का अलहदा बयान ही होता तो वो आपको इस वक्त मुल्क के वज़ीर-ए-आज़म होते। तो बात यह है कि वो जो ये नवाज शरीफ सब कहते हैं सारे उस पर अमल करते हैं। हाँ, इख्तिलाफ राय पार्टी में होता है और फिर इख्तिलाफ राय सुना जाता है, उसके बाद जो फैसला होता है सारे उस पर अमल करते हैं। तो ये कहना कि जी पार्टी एक पेज पे नहीं है, ये बिल्कुल गलत है। और जहाँ तक अदम एतमाद की बात है, उसमें पीपल्स पार्टी चाहती है कि जी उसका अदम एतमाद किया जाए। हमारा ये उनसे मुतालबा है कि जी जो नंबर गेम है वो कैसे आप पूरा करेंगे। वो कह रहे हैं जी कि इत्तेहादी इनसे नाराज हैं और कोई खुफिया हाथ जो है वो फोन कॉल नहीं करेगा और सपोर्ट नहीं करेगा। लेकिन हम उसको कहते हैं कि पंजाब में जब बारी आई थी तो हमने आपसे कहा था, उन्होंने कहा जी जहांगीर जरदारी साहब ने कहा था कि जहांगीर टीम ग्रुप जो है वो हमें सपोर्ट करेगा।
تو ہم نے کہا تھا کہ جنگی ترین جو گروپ ہے وہ پہلے آپ کو پریس کانفرنس کرے, حکومت سے علیحدگی کا اعلان کرے, یا کوئی اس سے ایسی پریس کانفرنس کرے جس سے ہمیں یہ یقین دہانی ہو کہ واقعی وہ حکومت کے خلاف ہیں. لیکن اس میں وہ ناکام رہے تھے. تو ہماری یہ اس پہ لیکن پہلے ہمارا یہ بھی کچھ تھا کہ ہم چاہتے تھے کہ کچھ لوگ عرصہ ان کو دیکھ لیں اور یہ کل کوئی سیاسی شہید نہ بنے اور یہ نہ کہے کہ ہمیں تو حکومت کرنے نہیں دی گئی. لیکن اب ہم سمجھتے ہیں کہ عوام مایوس ہونا شروع ہو گئے ہیں اور عوام جو ہے اپوزیشن سے بھی بازن ہو گئے کہ یہ بھی کچھ نہیں کر رہی. تو اب اس جو طریقہ اعتماد پہ جو ہے وہ سیریسلی جو ہے وہ بات چیت ہو رہی ہے. اور آپ جو 26 جنوری کو جو ہمارا اجلاس ہونے جا رہا ہے پی ڈی ایم کا, اس میں یہ چیز فائنل ہو جائے گی کہ کب ہم نے کرنی ہے. 10 دن بعد کریے, 15 دن بعد کریے. اور پیپلز پارٹی بھی اس پیج پہ ہے, وہ اس کے حق میں, اور انہوں نے اندرونی خانہ ہمیں یقین دہانی کرائی کہ ہم آپ کے سپورٹ کریں گے. تو اس کے بعد ہمارے جو ووٹ ہیں وہ قومی اسمبلی 155 ہے. تو ہمیں جو چاہیے 16-17 ممبر, اگر وہ علیحدہ ہو جاتے ہیں جو اتحادی ان کے ہیں اور جو کہ اندر سے ناراض بھی ہیں. اب دیکھیں نا, صالح چودھری صاحب جو ہے وہ پرائم منسٹر کو ملنے گئے تو انہوں نے ٹائم ہی ان کو نہیں دیا. تو وہ کیا ایک ایم این اے ہے, اور جب اس طرح کی پرائم منسٹر کا بہیویئر ہوگا تو اندر سے تنگ ہیں. لیکن چونکہ ایک یہ اتحادی جو ہیں کسی اشارے کے منتظر ہیں, جب ان سے یہ گرین ٹکٹ ان کو مل جائے گا تو یہ علیحدہ ہو جائیں گے, تو کوئی ہمارے ساتھ ملیں گے تو کوئی مسئلہ نہیں ہوگا. اچھا, آپ کا کہنا ہے کہ ہمارے ساتھ ملیں گے, کیونکہ شاہد خاقان عباسی نے بھی یہی بات کی ہے کہ ساتھ ہٹے گا, ساکھ بیساکھی ہٹے گی, نمبر گیم پورے ہو جائیں گے. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ نمبر گیم پورے کرنے کے حوالے سے حکومت ہمیشہ سے ہی کامیاب رہی ہے. نمبر گیمز کو لے کے بہت زیادہ کانفیڈنٹلی موو کیا ہے, بلکہ ابھی نہیں اگلے 5 سال کے لیے بھی کانفیڈنٹلی ہی بات کی جا رہی ہے حکومت کی جانب سے. شوکت بسرا صاحب, جو بات آپ کر رہے ہیں کہ بیانات دیے جا رہے ہیں, ڈیل کی باتیں ان کی طرف سے کی جا رہی ہیں, ان کی ملاقاتیں ہو رہی ہیں, موجودہ جو صورتحال ہے, جو مسائل ہیں, لانگ ٹرم پلاننگ اور پالیسیز کی آپ بات کریں کہ ہم اگلی نسلوں کا سوچ رہے ہیں, تو سر ابھی کی نسل بچے گی تو اگلی نسلوں کا سوچیں گے نا. ابھی تو مہنگائی ہے, 11ویں مرتبہ پیٹرول جو پرائسز میں اضافہ ہوا ہے. کیا یہ معاملات سے توجہ ہٹانے کے لیے اس طرح کے یہ جو وزراء بیانات دے رہے ہیں؟ اگر بیانات صرف اس وجہ سے دے رہے ہیں کہ واقعی ایسا ہوا ہے تو پھر ثبوت بھی پیش کریں. میڈیا پر آ کر مناظرہ کرنے کا چیلنج بھی مناظرے کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے, لیکن بیچ میں سے نکلتا کچھ نہیں ہے. یہ جو ابھی کا آنے والا ابال ہے, یہ واقعی حقیقی ہے یا کوئی پھر مصنوعی ابال ہی ہے جو ہر دفعہ اٹھتا ہے؟ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ مہنگائی ایک بہت بڑا فیکٹر ہے. بالکل اس کو ہمارے وزیر اعظم, ہمارے وزراء, گلی محلے کا کارکن ہوں, اس کو تسلیم کرتے ہیں کہ یہ بہت بڑا ایشو ہے, اور اس کے لیے ہم لوگ لگے ہوئے ہیں کہ لوگوں کو جس حد تک ریلیف دیا جا سکتا ہے وہ اس میں 4-5 اسکیمیں بھی لانچ کی ہوئی ہیں. ان کے ظاہر ہے ابھی جو اثرات پہنچنے چاہیے ڈاؤن ٹو ارتھ وہ شاید نہیں ہے, گلی محلے میں پہنچیں گے ضرور. تو دوسری بات یہ ہے کہ یہ کوئی مہنگائی راتوں رات تو ارل ہوئی نہیں ہے. 70 سال میں یہ امریت رہی یا یہی پارٹیاں رہیں, یہاں پر تو کبھی بھی حکومت نہیں رہی خان صاحب کی یا تحریک انصاف کی. پہلی بار حکومت آئی ہے, تو اس حکومت میں ہم تو ان کا جو ڈالا ہوا گند ہے وہ 70 سال میں سمجھ جائے تو 3.5 سال میں صاف ہو سکتا ہے. تو مجھے کوئی بتا دیں کل دن کا چراغ ہی ہوگا. سر اپوزیشن تو یہ کہہ رہی ہے کہ 5 سال جو آپ لوگ پورے کر کے جائیں گے وہ بھی نہیں بہتر ہو پائیں گے, وہ شاید اس سے بھی زیادہ ٹائم پورے کر کے جائیں گے, پھر ہم بات کریں گے نا. کوئی بات اگر مگر سے تو ہوتی نہیں ہے. ابھی پرزمپشن پہ بات نہ کریں, لیٹس سی ہمارا 5 سال کا ٹینیور پورا ہوتا ہے, لوگ اس کے بعد ہمارے ساتھ کیا بہیو کرتے ہیں, ہمیں کہاں ریٹ کرتے ہیں. ابھی تو 3.5 سال ہیں, 1.5 سال میں پاکستان کی پالیٹکس ہے, بہت ساری چیزیں ہیں جو ہم بھی کوشش کر رہے ہیں کہ لوگوں کو اگر ہم مہنگائی میں ریلیف دے لیتے ہیں, میں یقینی طور پہ کہہ سکتا ہوں کہ معاملات بہتری کی طرف بڑھیں گے انشاءاللہ. سر معاملات بہتری کی طرف حکومت کی جانب سے بڑھیں گے, اپوزیشن کی جانب سے بڑھیں گے, کس کی ڈیل کس کے ساتھ ہوگی, کس کی بیساکھی اور کس کے اوپر سے ہاتھ ہٹے گا, یہ آنے والا وقت جو ہے وہ سیاسی جو صورتحال ہے ماحول کا تعین کر سکے. بہت شکریہ سینٹر غوث محمد نیاز صاحب PMLN سے میرے ساتھ موجود تھے, اور پاکستان تحریک انصاف سے شوکت بسرا صاحب میرے ساتھ موجود تھے. پروگرام سیاست و ریاست کا وقت ختم ہوا چاہتے, اپنی میزبان رم چودھری کو اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.